नाज़रीन आदाब, मैं हूँ युसरा और आप देख रहे हैं MMC न्यूज़ इंडिया। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप सच्ची और अच्छी खबरें सबसे पहले देख सकें। प्रोफेसर अख्तरुल वासे ने जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का एक सदी का सफ़र पूरा होने पर किया बेबाक तबसरा। कहा, जामिया मिलिया इस्लामिया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए मरकजी हुकूमत से किया जाना चाहिए अहम मुतालबा। दोनों इदारों को दस्तूर हिंद की बुनियादी हुकूक की दफ़ात 29 और 30 के तहत तस्लीम किया जाए अक़लियती इदारा। प्रोफेसर अख्तरुल वासे ने अपने मजमून में क्या कहा, देखिए इस पर हमारी मुकम्मल रिपोर्ट। जामिया मिलिया इस्लामिया को गुज़िश्ता दिनों फ़रोग़ इंसानी वसाइल की वजारत ने यूनिवर्सिटी की वो फहरिस्त जारी की थी जिससे यूनिवर्सिटी की रैंक का पता चलता है। और फ़ख्र की बात यह है कि जामिया मिलिया इस्लामिया को हिंदुस्तान की टॉप 10 यूनिवर्सिटियों में शामिल होने का शरफ हासिल हुआ है। जामिया ने लंदन टाइम्स हायर एजुकेशन में भी अपने क़याम की इस सदी साल में 10वीं पायदान पर अपनी जगह बना ली है। रोज़नामा इंकलाब ने प्रोफेसर अख्तरुल वासे का एक मजमून शाया किया है जिसकी सुर्खी है, शहर तर्ब और दयारे शौक का एक सदी का सफ़र। तफसीली मजमून कुछ इस तरह है। 2020 के अवाखिर में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया इस्लामिया अपने क़याम और इल्मी सफ़र के 100 साल पूरे कर लेंगे। अगरचे अलीगढ़ को ये इम्तियाज़ हासिल है कि तमाम आलम इस्लाम में जदीद और सेकुलर तालीम का पहला इदारा 24 मई 1875 को वहीं जेल रोड पर वाक़े समी मंजिल के गेराज में 5 मुतलबा के साथ शुरू हुआ और फरवरी 1877 को AMO कॉलेज की सूरत में अपनी शिनाख्त कायम कर लिया। मुसलमानाने हिंद की शब रोज़ की कोशिशों और मेहनत से दिसंबर 1920 में उसे इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का दर्जा अता किया। इससे कबल के अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वजूद में आती मुल्क में अदम ताउन और खिलाफत की तहरीक के ज़ेरे साया 29 अक्टूबर 1920 को जुमे के मुबारक दिन महात्मा गांधी के आशीर्वाद और शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन की दुआओं, मौलाना मोहम्मद अली जौहर के जज्बा सादिक, हकीम अजमल खान, डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी और AM ख्वाजा की इशार पेशगी और नौजवान डॉक्टर जाकिर हुसैन की वारफ्तगी शौक के नतीजे में जामिया मिलिया इस्लामिया का जन्म हुआ। जामिया का वो सफ़र जो अलीगढ़ की सरजमीन पर खैमों में शुरू हुआ। 1925 में करोल बाग में किराए के मकानों से होता हुआ आज जनूबी दिल्ली में जमुना के किनारे वाक़े ओखला में एक शानदार मरकज़ी यूनिवर्सिटी के कैंपस की शक्ल में सारी दुनिया में न के सिर्फ अपनी मुनफरिद पहचान बना चुका है बल्कि किनारे मौज में आसूदगी साहिल की सोच के नतीजे में नई इल्मी रफ़तें और बुलंदियाँ सर कर रहा है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी सर सैयद अहमद खान और उनके रफ़ा के सब्र इस्तक़लाल की खेती का हासिल है। कुछ लोग अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को ही अलीगढ़ तहरीक समझ लेते हैं जो सही नहीं है, इसलिए कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ तहरीक का समरा है। अलीगढ़ के पीर दाना सर सैयद और उनके उलुल अज़्म रुफ़क़ा जैसे मोहसिनुल मुल्क, वक़ारुल मुल्क, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, डिप्टी नज़ीर अहमद, शिबली नौमानी, चिराग अली और ज़काउल्लाह ने अपने फ़िक्र व अमल से हिंदुस्तानी मुसलमानों बल्कि जनूबी एशिया के मुसलमानों की ज़िंदगी के हर मैदान में मारूदियत, अक़लियत पसंदी, दानिशवरी और जदीदियत की साले इक़दार के वो चिराग रोशन किए जिनसे मज़हब, ज़बान, अदब, सियासत, समाज, तहज़ीब और सक़ाफ़त का हर गोशा मुनव्वर हुआ। मदरसातुल उलूम अलीगढ़ का मकसद व मुनहज ये था कि वहाँ से ऐसे माहिरीन फ़न निकले जिनके एक हाथ में फ़लसफ़ा तो दूसरे में साइंस और सर पर कलमा तैयबा का ताज हो। उनकी निगाह आने वाले ज़माने के इजाबी मिजाज पर हो, जो ना तो मशरिक़ से गुरेज़ा हों ना मगरिब से बेजार, जो ना तो आइन नो से ख़ाइफ़ हों ना तर्ज़ कुहन के असीर। अलीगढ़ इसमें बड़ी हद तक कामयाब भी रहा। यहाँ से उठने वाली हर बादे बहारी की गुलकारियाँ हमें आज सारी दुनिया में देखने को मिल जाती हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया के क़याम का मकसद अगर एक तरफ अंग्रेज़ी साम्राज्य से मुल्की आज़ादी की जद्दोजहद के पहले मरहले में अपने निज़ाम तालीम को गैर मुल्की इस्तबदाद से आज़ाद कराना था, तो दूसरी तरफ तालीम व तरबियत के ज़रिए ऐसे नौजवान तैयार करना था जो इस्लामियत और हिंदुस्तानियत के मिसाली नुमाइंदे भी हों, जिनके लिए शमए हिदायत सिर्फ उनका ज़मीर हो, जो सफ़र को दीन और क़याम को कुफ्र जाने। जामिया मिलिया इस्लामिया की तारीख़ गवाह कि उसने डॉक्टर जाकिर हुसैन, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब, डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन, मौलाना मोहम्मद असलम जे राजपुरी
اور شفیق الرحمان قضوی جیسے اکابرین کی قیادت میں توکل و استغنا اور صبر و ثبات کے ساتھ ان منزلوں کو سر بھی کیا، اور صرف مسلمانوں ہی نہیں بلکہ ہندوستان کے نچلے متوسط اور غریب گھرانے کے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے کو اپنا منشور حیات بنایا۔ علی گڑھ اور جامعہ کی دوریاں وقت کے ساتھ قربتوں میں بدلتی گئیں۔ آزادی کے بعد علی گڑھ کا باغی ذاکر حسین اس کی مسیحائی کے لیے آگے آیا۔ اسی طرح ذاکر صاحب اور مجیب صاحب کے بعد 1973 سے تاحال جامعہ کے 11 میں سے 6 وائس چانسلر علی گڑھ کے ہی پروردہ رہے ہیں۔ اب کل کی دوریاں آج ایک صحت مند علمی و تحقیقی مسابقت میں سامنے آ رہی ہیں، جو ایک خوش آئند بات ہے۔ خوب سے خوب تر کی تلاش علی گڑھ اور جامعہ دونوں کے لیے ہی وقت کی ضرورت بھی ہے، اور ہندوستان کے تعلیمی نقشے میں اپنی ساکھ بنانے اور اہمیت منوانے کے لیے ناگزیر بھی۔ ایک ایسی دنیا میں جو عالمی گاؤں بن چکی ہے، جب نقل و حمل کے ذرائع کی ترقی نے زمین کی تنابیں کھینچ دی ہیں، جدید ذرائع ابلاغ نے فراق و فصل کے تمام تصورات کو بے معنی بنا دیا ہے، دنیا کل سے زیادہ آج خوب سے خوب تر کی تلاش میں منہمک ہے، تو انہیں بھی علم و عرفان کی نئی فضاؤں کی دریافت کرنی ہوگی۔ آج کل کی طرح محض ڈگری فضیلت کی بنیاد نہیں ہو سکتی، بلکہ ہر لحظہ طور اور نئی برق تجلی ہی آپ کو ممتاز بنا سکتی ہے۔ اس لیے یہ خوشی کی بات ہے کہ جامعہ ملیہ اسلامیہ کو NIRF رینکنگ میں 10واں مقام حاصل ہوا ہے۔ جامعہ نے لندن کے ٹائمز ہائر ایجوکیشن میں بھی اپنے قیام کی اس صدی سال میں 10ویں پائیدان پر اپنی جگہ بنا لی ہے، جس کے لیے جامعہ کی وائس چانسلر پروفیسر نجمہ اختر، جو کہ ہندوستان میں کسی بھی مرکزی یونیورسٹی کی پہلی خاتون وائس چانسلر ہونے کا اعزاز رکھتی ہیں اور ممتاز ماہر تعلیم بھی ہیں، ہماری مبارکباد کی مستحق ہیں۔ اور ساتھ میں جامعہ برادری کے تمام ارکان، جن میں اساتذہ، کارکنان، ریسرچ اسکالرز اور طلبہ و طالبات شامل ہیں، وہ بھی ستائش اور تہنیت کے پوری طرح حقدار ہیں، کیونکہ یہ ان کی محنت، دیداوری اور ارکریزی ہے جس نے جامعہ کو یہ مبارک دن دکھایا۔ لیکن اب جامعہ والوں کو اس پر ہی مطمئن نہیں ہو جانا چاہیے، کیونکہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی رینکنگ کی اس ریس میں بھی کچھ پچھڑ گئی ہے، لیکن جیسا کہ اس کے وائس چانسلر پروفیسر طارق منصور نے، جو کہ ایک علمی گھرانے کے فرزند، نامور استاد اور ممتاز و ماہر سرجن ہیں، نے نیشنل بورڈ آف ایکریڈیشن کے ممبر سیکریٹری کو خط لکھا ہے اور یونیورسٹی کی فراہم کی ہوئی معلومات اور حقائق کو نظر انداز کیے جانے کی شکایت کی ہے۔ امید ہے کہ اس کے بعد علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی رینکنگ میں بہتری آئے گی۔ خوشی کی بات ہے کہ آج بھی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی فیکلٹی آف لائف سائنس نمبر 1 پر ہے، اس لیے ہماری یہ خواہش بھی بیجا نہیں، اور فیکلٹی اس مقام تک کیوں نہ پہنچیں۔ ہمارے لیے مزید خوشی کا دن وہ ہوگا جب ہندوستان میں یونیورسٹیوں میں اولیت کا مقابلہ علی گڑھ اور جامعہ میں ہوگا، کیونکہ یہ امتیازی پہلو بقول پروفیسر طارق منصور صاحب کے، جیسا کہ انہوں نے مذکورہ بالا خط میں خود لکھا ہے، کہ یونیورسٹیوں کے فارغین کے لیے بہتر ملازمتوں کے دروازے کھولتا ہے۔ اسی سے یونیورسٹی کو وسائل کی فراہمی میں سہولت ہوتی ہے، یونیورسٹیوں میں تعمیر و ترقی کے مزید امکانات پیدا ہوتے ہیں، اور ساتھ میں ان اداروں کی طرف طلبہ و طالبات راغب بھی ہوتے ہیں۔ آج جب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور جامعہ ملیہ اسلامیہ ایک صدی کا سفر پورا کرنے جا رہے ہیں، ہمیں مرکزی حکومت سے پرزور طریقے سے یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ وہ ان دونوں اداروں کو دستور ہند کی بنیادی حقوق کی دفعات 29-30 کے تحت اقلیتی ادارہ تسلیم کر کے خیر سگالی، وسعت قلبی، کشادہ ذہنی کا مظاہرہ کرے۔ موجودہ مودی سرکار کو ان غلطیوں کو نہ تو دہرانا چاہیے اور نہ اس پر اصرار کرنا چاہیے جن کا ارتکاب کانگریس اور دیگر سابقہ حکومتیں ان دونوں اداروں کے سلسلے میں مستقل کرتی آئی ہیں۔ اگر آپ علی گڑھ اور جامعہ کی صورت میں 2 مرکزی یونیورسٹیوں کو اقلیتی ادارہ قرار دے دیں تو کوئی آسمان نہیں ٹوٹ پڑے گا، بلکہ یہ دستور کی پاسداری ہوگی اور اسے مسلمانوں میں اعتماد و اعتبار کی ایک نئی شروعات ہوگی۔ مانے نہ مانے اس کا ہے آپ کو اختیار، ہم نیک و بد حضور کو سمجھائے جاتے ہیں۔ تو یہ تھا ناظرین روزنامہ انقلاب میں شائع پروفیسر اختر الواسع کا مضمون، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ NIRF رینکنگ میں جامعہ ملیہ اسلامیہ نے اپنا مقام ٹاپ 10 یونیورسٹیوں میں حاصل کر لیا ہے، جو ہندوستانی مسلمانوں کے لیے نہایت فخر کی بات ہے۔
वहीं दूसरी जानिब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की रैंकिंग इस मुकाबले में पिछड़ गई है। हालांकि इसके लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने नेशनल बोर्ड ऑफ एग्रीडिएशन के मेंबर सेक्रेटरी को खत भी लिखा है कि यूनिवर्सिटी की सही मालूमात फ्राहम नहीं की गई है, जिसकी वजह से अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का शुमार हिंदुस्तान की टॉप 10 यूनिवर्सिटियों में नहीं हो पाया है। आज जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया इस्लामिया के 100 साल पूरे होने जा रहे हैं, तो मरकज़ी हुकूमत दस्तूर हिंद की बुनियादी हुकूक की दफ़ात 29 और 30 के तहत दोनों यूनिवर्सिटियों को अक़लियती इदारे तस्लीम करें, जैसा कि प्रोफेसर अख्तरुल वाक़े ने इसी जानिब इशारा किया है। नुसरत अंसारी की रिपोर्ट, MMC न्यूज़ इंडिया, नई दिल्ली। तो नाज़रीन, हम फिर हाजिर होंगे कुछ बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और देखते रहिए MMC न्यूज़ इंडिया और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। खुदा हाफिज़।